अस्सलाम वालेकुम। बात करें भाई। जी वालेकुम अस्सलाम। मुजम्मिल अर्ज कर रहा हूँ जी, समुंदरी पंजाब पाकिस्तान से। मुजम्मिल साहब, समंदरी समंदरी कोई शहर है? जी समुंदरी तहसील है फैसलाबाद की। अच्छा अच्छा, अल्लाह आपको इज्जत दे। नाम क्या बताया आपने? जी मुजम्मिल हुसैन जी। मुजम्मिल भाई, हुक्म करें मुजम्मिल साहब, क्या हुक्म है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अभी थोड़ी देर पहले बात हो रही थी वो इंटरनेट के इशू की। तो यहाँ पाकिस्तान में वो पीटीआई ने जो ऑनलाइन जलसा का इस्तेमाल किया था, उसी वजह से इन्होंने इंटरनेट स्लो किया हुआ है और इसीलिए प्रॉब्लम आ रही है। इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। इंशाल्लाह हाँ हाँ। पाकिस्तान, तो हमारी दुआ जी है जी कि पाकिस्तान तो के हालात बेहतर हो जाए इंशाल्लाह। जी सर। जी जी। तो अभी एक बहन थोड़ी देर पहले आपसे कनेक्ट करने की कोशिश कर रही थी। तो जी जी उन्होंने जो जो या अली अलैहिस्सलाम मदद का जो स्लोगन बनाया था, तो उसमें वो जलजलाले वाले इकराम का जो बात कर रही थी। तो इस पे थोड़ी सी जी। रोशनी जरा डालें और इनको बताएं कि ऐसा नहीं होता। ये किस तरफ चल पड़े हैं ये लोग। देखें, जुल जलाल का मतलब है साहिब जलाल और साहिब इकराम। साहिब इकराम यानी साहिब नेकी, साहिब साहिब सिफात हसना। तो अमीरुल जी जी मोमिनीन जी अलैहिस्सलाम बिला शक साहिब जलाल हैं, जलाल उनका है। एक साहिब इकराम भी है, जी इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन ये जो जी ये कुरान की आयत है ना, जुल जलाल वल इकराम, और ये अल्लाह ताला के लिए जी, है कुरान मजीद। ये कोई बिल्कुल हराम बिल्कुल। नहीं है कि आप दूसरे को साहिब जलालत नहीं कह सकते। मैं अभी आपको मैं आपका हम्म। नाम जलील भी रख सकता हूँ, मोहम्मद जलील, जलालत माँ वगैरह। ये कोई हराम नहीं है। लेकिन बिल्कुल। लेकिन इस तरह देखें, हम अहले बैत अलैहिस्सलाम के अगर शिया ना, अहले बैत अलैहिस्सलाम के बड़े सिफात हैं, अहले बैत अलैहिस्सलाम के हम्म। बड़े अलकाब हैं। हमें अपने से बनाने की जरूरत नहीं है कि हम अपने से बनाते जाएं। और ये सूफी बेशक मलंग बेशक। जो अपने से बनाते हैं, ये समझते हैं कि इन्होंने बड़ा बड़ा तीर मारा है। और भाई अहले हम्म। बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के इतने अस्माए हुस्ना हैं, इतने अच्छे अलकाब हैं। ज़ियारत जामिआ कबीरा में उनके इतने इतने अच्छे अच्छे अलकाब हैं, और उनसे खिताब करने के जो अइम्मा अलैहिमुस्सलाम ने जो तरीक़ेकार बताया है, उनको इस्तेख़दाम करना चाहिए, उनका इस्तेमाल करना चाहिए। हम क्योंकि हम बेशक दीन बेशक। दीन क्या है भाई? दीन हमारे खाले का घर है, जो मर्जी करें, पुप्पी का घर जी है। जी। नहीं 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 दीन नहीं। क्या है? दीन नाम है पैरवी का, ताअत का, है कि नहीं भाई? बेशक बेशक बेशक। दीन नाम है गुलामी का, यानी हम गुलाम हैं अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का। जो उन्होंने सिखाया है हम उसकी इत्तिबा करेंगे, है कि नहीं भाई? बेशक बेशक अपने बेशक। से इसमें कोई शक अपने नहीं से है, इसमें कोई शक नहीं। अपने से इजाद करने का कोई हक है भाई मलंगों को? कोई हक नहीं है, कोई हक नहीं कोई है। अपने जो से इजाद करने जो का हक कुछ नहीं है भाई। अब हाँ, जो इसलिए कुछ मेरे अल्लाह अजीजों, और मेरे उसके भाइयों, रसूल ने किया। हाँ जी आप बोले, आप बोले। जी जी। जो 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 कुछ अल्लाह ने और उसके रसूल ने और अहले बैत अलैहिस्सलाम ने हमें दिया, हमें वही लेना चाहिए और हमें वही हाँ अपनाना चाहिए। अपनी तरफ से बनाने का क्या हक है जी। बिल्कुल बिल्कुल, आप सही फरमा रहे हैं। जी जी। तो थैंक यू एक सर, मिनट। थैंक यू सर। अल्लाह अल्लाह आपको आपको इज्जत सलामत दे, रखे। अल्लाह आपको अच्छा इज्जत दे। थैंक यू सर, बहुत मेहरबानी आपकी, मेरे भाई, मेरे अजीज। आपकी खिदमत में अर्ज करें मेरे अजीजों, मेरे भाइयों। अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम ने अपने शियों को बताया है कि तुम हमें किस तरह याद करो, ठीक है ना? अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने ये एक ज़ियारत है अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का, रोज़े गदीर में मसलन एक ज़ियारत है। ये ज़ियारत है अमीरुल मोमिनीन। ये किताब मफाती है, मफातिहुल जिनान, ठीक है? मफातिहुल जिनान, मफातिहुल जिनान। ये ज़ियारत मुतलक़ अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम में, यानी किसी भी अय्याम मखसूस किसी यौम के लिए नहीं है। छठा जो ज़ियारत है वो इस तरह है। अस्सलामु अला इस्मिल्लाहिर रज़ी व वजहिल अली, सलामुल्लाह अलैहि। अस्सलामु अला इस्मिल्लाहिर रज़ी व वजहिल अली व सिरातिहिस सवी, अस्सलामु अलल मुहद्दबिस सफ़ी, अस्सलामु अला अबिल हसन अली इब्न अबी तालिब व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
السلام على اسم الله الرضي ووجهه العلي وصراطه السوي. السلام على المهذب الصفي. السلام على أبي الحسن علي بن أبي طالب ورحمة الله وبركاته. السلام على خالص الأخلاء. السلام على المخصوص بسيدة النساء. السلام على المولود في الكعبة المزوج في السماء. السلام على أسد الله في الوعاء. السلام على من شرفت به مكة ومنى. السلام على صاحب الحوض وحامل اللواء. السلام على خامس أهل العباء. السلام على البائت على فراش النبي ومفديه بنفسه من الأعداء. السلام على قالع باب خيبر والداح به في الفضاء. السلام على مكلم الفتية في كهفهم بلسان الأنبياء. السلام على منبع القليب في الفلاء. السلام على قالع الصخرة قد عجز عنه الرجال الأشداء. السلام على مخاطب الثعبان على منبر الكوفة بلسان الفصحاء. اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام. یہ میں نے ایک چھوٹا سا فقرہ پڑھا ہے. یہ ایسے فقرات ہیں انسان کے دل کو، اگر وہ لوہے کا بھی دل ہو نا وہ پگھل دیتا ہے. ایسے فقرات ہیں، ذوب کر دیتا ہے، پگھل دیتا ہے. یہ اہل بیت علیہ السلام کے کلمات. اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام لسان اللہ ہیں، ان کے کلمات اللہ کے کلمات ہیں. سمجھ میں آ رہی نا آپ کو؟ تو آپ کو ضرورت نہیں ہے اپنے جیب سے بنانے کی. میرے بھائیوں اور ملنگو، تم اگر چاہتے ہو نا کہ اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کی اتباع کرو، اہل بیت علیہ السلام نے منع کیا ہے. تیرے خالے کا گھر پھپھی کا گھر نہیں ہے، جو مرضی کرو. دین ہے کس کا نام؟ اتباع کا نام، سیکھنے کا نام. آل محمد علیہ السلام سے سیکھو اور قبول کرو اور غلامی کرو، اس کا نام ہے. اپنے سے بیٹھ کے ادھر عقیدہ بناؤ، اپنے سے بیٹھ کے چیزیں بناؤ، نماز بناؤ، وغیرہ بناؤ، تشہد بناؤ. یہ سب ممنوع ہے میرے بھائی. تو ہم اہل بیت علیہ السلام کا اتباع. لیکن میں نہیں کہتا کہ یہ حرام ہے، کوئی ذوالجلال والاکرام کہہ دے، کوئی یہ ٹھیک ہے بھائی، صحیح ہے. لیکن یہ اہل بیت علیہ السلام نے یہ نہیں بولا ہے. اگر کوئی کہنا چاہتا ہے اس کی کوئی منع نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ بعض لوگ جو سنیں گے نا وہ یہی سوچیں گے کہ آپ امیر المؤمنین علیہ السلام کو اللہ سمجھتے ہیں. وہ لوگ یہی سمجھیں گے. تو اس طرح نہیں کہنا چاہیے. انسان دوسروں کو اس اشتباہ میں ڈال دے، اس غلط فہمی میں ڈال دے کہ بھئی میں موحد نہیں ہوں، میں مسلمان نہیں ہوں، میں نصیری ہوں. اس طرح نہیں کرنا چاہیے انسان کو. اپنے آپ کو بدنام کریں کہ بھئی میں تو شیعہ ہی نہیں، میں مسلمان مومن ہی نہیں، میں کافر ہوں، نصیری ہوں. ہو سکتا ہے کہ بہت سارے یہ غالی جو ہیں ملنگ وغیرہ اس میں نصیری بھی، ملعون بھی ہوتے ہیں، کافر بھی ہوتے ہیں. ان کا تو عقیدہ یہی ہوتا ہے. تو ان کو تو لعنت کرنی چاہیے. ٹھیک ہے نا؟ السلام علیکم. کون ہے کالر بھائی؟ السلام علیکم. علیکم السلام. کیا نام ہے بھائی آپ کا؟ تاڑا کی نام ہے؟ الیار بھائی میرا نام فرحان ہے. کہاں سے کال کیا؟ تعلق ہے میرا کشمیر. تم تعلق ہے تاڑا؟ جی جی. اور بولو جی، کیا حال چال ہے؟ الحمدللہ الیار بھائی، ایک بہت ہی بڑے مسئلے میں پھنسا ہوا تھا. میں مسئلہ یہ تھا کہ میں اہل تشیع ہوں اور میں ایک لڑکی کو چاہتا ہوں وہ اہل سنت سے. تو شادی کرو نا، اس سے کیا مشکل ہے؟ مشکل یہ ہے کہ وہ اپنا عقیدہ نہیں چھوڑنا چاہتی. وہ چھوڑ دے گی. تم پہلے شادی کر دو، پھر ہو جائے گا سب کچھ. تم پہلے کر لو، ٹھیک ہے نا؟ وہ انشاءاللہ ایک دفعہ آپ نے شادی کر لی تو آہستہ آہستہ سب ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا؟ کوئی پرابلم، میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں، آپ کر لو انشاءاللہ. ان سے پیار سے، محبت سے، احترام سے، ان سے احترام کرو، پیار کرو نا، تو انشاءاللہ ایسا ایسا سمجھا کے وہ بچی سمجھ جائے گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے نا؟ وہ تعصب اگر ناصبی ہے، ان کا خاندان ایسا ہے کہ شیعوں سے بغض رکھتے، تو شادی نہیں کرو. کیونکہ وہ ایسے بغض اگر نہیں رکھتے تو شادی کر لو بھائی. ہاں، اگر بغض نہیں رکھتے، شیعوں سے دشمنی نہیں رکھتے تو شادی کر لو انشاءاللہ وہ ہو جائے گا. اوکے؟ وہ کہتے ہیں کہ میں نہیں کروں گی. ایک دو ہمارے لیے بھی ڈھونڈ لیں. نہیں چھوڑیں گے. اچھا ٹھیک ہے. اوکے، تھینک یو سر. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. اوکے.